वेलकम बैक इन फोकस हैं डॉन न्यूज़ के रिपोर्टर इरफान सद्दोज़ई। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। इरफान, आप गुज़िश्ता रोज़ से इस पूरे मामले को देख रहे हैं कि जिस तरह से पुलिस की नफरी तैनात की गई है, पार्लियामेंट के अंदर पार्लियामेंटेरियंस मैसूर हैं, खैबर पख्तूनख्वा हाउस में जो है उनको बाहर एहतजाज करने के लिए जाने नहीं दिया गया। इस वक्त सूरत हाल क्या है? क्योंकि तासुर हुकूमत के चंद नुमाइंदे ये भी दे रहे हैं कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो कहते हैं कि हम पार्लियामेंट हाउस के अंदर मैसूर हैं, वो अपनी मर्जी से वहां पर हैं और वहां किसी खाने पीने का भी कोई मसला नहीं है क्योंकि वहां कैफेटेरिया भी मौजूद है। आप बताइएगा। बहुत शुक्रिया नादिया। तकरीबन 32 घंटे गुजर चुके हैं। पीटीआई के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, तकरीबन 90 के करीब पार्लियामेंटेरियंस हैं जो पार्लियामेंट हाउस, पार्लियामेंट लॉजेस और जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस है वहाँ पे वो मैसूर हैं। बुनियादी तौर पे वो इमरान खान साहब के इलाज के हवाले से जो उन्होंने डिमांड्स रखी, उनका उन्होंने कहा कि जब तक ये मुतालबात पूरे नहीं होते हम उठेंगे नहीं। तो ऐसा नहीं है कि किसी जगह पे कोई कब्जा करने के लिए बैठा है। वो चाह रहे थे कि मीडिया आए, इंटरेक्शन करे, बातचीत हो, लोग आए, पीटीआई के वर्कर्स को आने दें और अल्टीमेटली गवर्नमेंट के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर बिल्ड हो ताकि खान साहब का जो इलाज है वो हो सके। उन्होंने बहुत ही कंसर्न शो किए हैं और अभी रिसेंटली जो सलमान अकरम राजा हैं उन्होंने इंटरनेशनल कम्युनिटी, दुनिया भर की जो पार्लियामेंट्स हैं, इसके अलावा इंटरनेशनल मीडिया और बाकी जो ह्यूमैनिटेरियन जो लोग हैं उनसे अपील की है कि इस मामले के ऊपर देखें। इसका मतलब ये है कि उन्होंने अब स्ट्रेटजी चेंज करना शुरू की है। यहाँ पे जो मीडिया है वहाँ पे शायद उनको उस तरह से स्पेस ना मिल रही हो। सोशल मीडिया के ऊपर उन्होंने काफ़ी अपना जो मौक़िफ़ है सामने रखने की कोशिश की है, लेकिन अब वो एक कदम आगे जाना चाह रहे हैं। अब पीटीआई ये चाह रही है कि बैनुल अक़वामी बरादरी, वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है, इसके ऊपर प्रेशर बिल्ड करे ताकि खान साहब का जो इलाज है वो किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में हो सके जहाँ पे उनकी फैमिली मुतमईन हो, उनकी पार्टी मुतमईन हो और वो खुद मुतमईन हो। चूँकि गवर्नमेंट ने अभी इसके ऊपर कोई ख़ास किस्म की लबकुशाई नहीं की, काफ़ी प्रेशर है गवर्नमेंट के ऊपर भी, लेकिन अभी रिसेंटली एक स्टेटमेंट अता तारड़ साहब की आई है, इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर है। उन्होंने कहा कि खान साहब का चेकअप करवाया जाएगा, जो अमराज चश्म के जो माहिरीन है वही करेंगे और एक जो खसूसी इदारा है वहाँ से किया जाएगा, यानी कोई हॉस्पिटल ही होगा। लेकिन उन्होंने हॉस्पिटल का नाम बताने से गुरेज किया। उन्होंने किसी हद तक मुतमिन करने की कोशिश की है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि पीटीआई के जो वर्कर्स हैं या पार्लियामेंटेरियंस हैं वो मुतमिन हुए अभी तक। अच्छा, अब पहले तो मैं पार्लियामेंट की तरफ आऊंगी और फिर जिस अस्पताल का जिक्र है या जैसा पीटीआई कहती है इस पे बात करते हैं। क्या पार्लियामेंट के अंदर जो दूसरे और पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको जाने की इजाज़त है या जो पॉलिटिशियंस हैं उनको है? क्योंकि मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब ने, आपने देखा होगा कि आज सोशल मीडिया पर शेयर भी किया और उन्होंने कहा कि ये बड़ी अजीब बात है कि हम खाना भी नहीं दे सकते और ख़ुद लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ये कहते हैं कि हमारा खाना पीना भी बंद कर दिया गया है, लेकिन हम यहाँ से उठेंगे नहीं। हम जब तक बैठे रहेंगे जब तक इमरान खान साहब के इलाज के हवाले से जो मुतालबात हैं वो पूरे नहीं कर दिए जाते। देखिए, जो रेड जोन का एरिया है वो कम्प्लीटली ब्लॉक्ड है। वहाँ पे आने जाने का लोगों को उस तरह से रसाई नहीं है जिस तरह से आम दिनों में होती है। पार्लियामेंट को मुकम्मल तौर पे बंद किया गया है, लॉजेस को भी बंद किया गया है। पार्लियामेंट के अंदर जो कैफेटेरिया है वहाँ पे जो छोटा मोटा खाना पीना है वो शायद अवेलेबल हो सैंडविचेस की सूरत में, लेकिन पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो काफ़ी उम्र रसीदा हैं, वो घर के खाने खाते हैं, उनको ख़ास किस्म के खाने जो है वो डॉक्टर्स ने ताकीद की हुई है। तो अगर बाहर से खाना आ रहा है तो अंदर जाने नहीं दिया जा रहा, तो ये काफ़ी मुश्किलात का सामना है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा हाउस की मैं आपको अगर डिटेल्स बताऊं कि वहां पे मीडिया को कवरेज करने से भी रोक दिया गया और इसके अलावा जो पार्लियामेंट का अपना स्टाफ है वो भी मैसूर है अंदर पार्लियामेंट के अंदर। इसके अलावा जो पार्लिमानी रिपोर्टर्स हैं वो भी अंदर मैसूर हैं। उन्होंने भी एक प्रेस रिलीज जारी करके एहतजाज किया है कि सहाफ़ियों को कम से कम अंदर या बाहर तो आने दें, लेकिन गवर्नमेंट ने बिल्कुल इसके ऊपर कोई किसी भी किस्म का रद्द अमल तक नहीं दिया कि आया ये जो बात है ये ठीक है या गलत है। लेकिन हम इसके आई विटनेस है, हमने देखा है कि सहाफ़ियों को बिल्कुल एक्सेस नहीं दी गई, पुलिस को क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस है कि सख्ती से निपटा जाए। अच्छा, गवर्नमेंट के ऊपर जाहिर प्रेशर भी है क्योंकि बेटों से तो बात करा दी गई है, सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से कहा था और ये तो कंफर्म भी किया अलीमा खान साहिबा ने। लेकिन जैसे अता तारड़ साहब ने कहा कि जो माहिरीन अमराज चश्म हैं उनको जो है वो उन तक रसाई भी दी जाएगी और एक मखसूस जगह पर। अब हुकूमत पीटीआई मुस्तकिल ये कह रही है कि शिफा में लेकर जाएं उनको। आप क्योंकि इस्लामाबाद में बेस्ड है, हमारे नाजरीन के लिए बताएं कि क्या वहाँ पर इमरान खान साहब की मुंतकली इतनी आसान साबित होगी? और फिर क्योंकि ज़ाहिर है कि एक सिक्योरिटी का भी पूरा एक पूरा तरीक़ाकार है जो कि फॉलो करना होगा और अब उनकी पूरी पार्टी वो कहती है कि हम नजरें लगाए बैठे हुए हैं।
ظاہر ہے میڈیا تو لگائی بیٹھی ہوئی ہے لیکن ان کی پوری پارٹی کہتے ہیں ہمارا فوکس اس اسپتال کے اوپر ہے. دیکھیے بلا شبہ شفا ایک بیسٹ ہاسپٹل ہے پاکستان میں، اور پاکستان میں جو 3-4 ہاسپٹلز ہیں ان میں شفا کا نام آتا ہے. لیٹسٹ مشینری ہے، جو میڈیکل ایکسپرٹس ہیں وہ بھی بہت ٹاپ کے ہیں، لیکن جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں وہ اپنی جگہ پہ ضرور موجود ہے. یہ جو ہاسپٹل ہے یہ ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریا ہے، وہاں پہ ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ گورنمنٹ راضی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، ان کو بہت ساری چیزیں دوسری بھی دیکھنی ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں ان کے اندر ظاہر ہے تشویش کی ایک لہر دوڑی ہوئی ہے کہ خان صاحب جو ان کے ایک لیڈر ہیں ان کی ایک آنکھ ضائع ہو رہی ہے، بینائی سے مکمل طور پہ وہ محروم ہو رہے ہیں. 16 جنوری کو جب اچانک پمز لے کے آئے تو وہاں پہ پتہ چلا کہ یہ آج کا واقعہ نہیں ہے، بلکہ یہ 3 مہینے پہلے سے ان کی آہستہ آہستہ بینائی کم ہو رہی تھی، اور شاید خان صاحب نے اس کا اظہار بھی کیا، لیکن اس کے باوجود گورنمنٹ نے اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا. تو اب جو ہے وہ کسی بھی قسم کا کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ دی بیسٹ ہاسپٹل سے ہو، اور اسلام آباد کے اندر شفا ہاسپٹل جو ہے وہ دی بیسٹ ہے. بلکہ اگر اس کے اوپر اگر نہیں راضی ہوتی پی ٹی آئی تو پھر شاید دوسرا آپشن شوکت خانم ہو سکتا ہے، لیکن اس کے اوپر رانا ثناء اللہ اور جو باقی دیگر پولیٹیشینز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ آئی اسپیشلسٹ نہیں ہے. تو شفا کے اندر آئی اسپیشلسٹ ہے لیکن سیکیورٹی کا مسئلہ ضرور ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ اگر اس کے اوپر ڈیلے کرے گی تو ان کے اوپر مزید پریشر پڑے گا، اور الٹیمیٹلی ان کو کہیں نہ کہیں سے اس ہاسپٹل میں چیک اپ کروانا پڑے گا. چونکہ عطا طارڑ صاحب نے کہا ہے کہ ہم ان کا چیک اپ کروائیں گے، چیک اپ ان کے ایکسپرٹ کریں گے جو آئی اسپیشلسٹ ہیں، اس کے بعد ہم رپورٹ بھی سپریم کورٹ میں جمع کروائیں گے. لیکن جو پی ٹی آئی ہے وہ مطمئن نہیں ہوگی. اور میں آپ کو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور یہ بات بتاتا چلوں کہ جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے جس میں فواد چودھری ہیں، عمران اسماعیل ہیں اور محمود مولوی ہیں، انہوں نے بھی ایک خط لکھ دیا ہے یحییٰ افریدی کو، اور اس میں یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو طبی جو سہولیات ہے وہ فراہم نہیں کی جا رہی، تو اس حوالے سے ایکشن لیا جائے. تو ادھر سے بھی پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے. اچھا، لیکن علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ جو نورین صاحبہ ہیں، ان کی جو دوسری بہن ہے عمران خان کی، ان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ رات گئے، اور یہ خبریں آپ نے سوشل میڈیا پر بھی آپ نے دیکھا بڑی سرگرم تھی، کہ شفا میں تمام تر جو سٹاف ہے ان کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے، اور بہت جلد مطلب پوری ارینجمنٹ کر لی گئی تھی کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ سے منتقل کیا جائے گا. اور پھر ان کی بہن کا یہ کہنا ہے کہ بعد میں پھر یہ بتایا گیا کہ ایسا ابھی نہیں کیا جا رہا. تو کیا واقعی رات کو یہ کوشش کی گئی کہ انہیں منتقل کیا جائے؟ دیکھیے رات تک اس طرح کی اطلاعات سامنے آئی تھی کہ شاید انہیں شفا میں لایا جائے، یہاں پہ ان کا ٹریٹمنٹ کیا جائے، ان کے فیملی کو منتقل کیا جائے. ایک حد تک فیملی کو اس طرح کے میسیجز دیے گئے تاکہ صورتحال جو ہے وہ کول ڈاؤن ہو. لیکن اس کے بعد جب نہیں لایا گیا تو اس کے بعد مزید تشویش ہوئی. اور ابھی جو پی ٹی آئی کی جو فیملی ہے، جو ان کے کارکن ہیں، جو کور لوگ ہیں اس پارٹی کے، وہ بھی اس کے اوپر بضد ہے. ابھی سلمان اکرم راجہ اور انہوں نے تو بالکل ایک ہارڈ لائن لے لی ہے کہ شفا کے علاوہ وہ کسی کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے. سرکاری ڈاکٹرز کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہمیں ٹرسٹ نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پمز میں چیک اپ کروا کے کتنا بڑا پاپولر لیڈر ہے اس کی جان کو خطرے میں ڈالا گیا. خدا نخواستہ اسی طرح ان کو اگر صحت کے کوئی اور مسائل ہیں تو وہ بھی گمبھیر ہو سکتے ہیں. تو انہیں کافی تشویش ہے. صرف آنکھ کی حد تک یہ معاملہ نہیں ہے. اب آپ دیکھیے کہ کلاٹنگ اگر آنکھ میں ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جو ہارٹ ہے وہ اب اس طرح سے خون جو ہے وہ باقی جسم کو نہیں پہنچا رہا، تو جسم کے جو باقی آرگن ہیں وہ بھی متاثر ہو سکتے ہیں. تو شفا ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ ہر طرح کے ڈاکٹرز ہیں، آپ کے ہارٹ سے لے کے آپ کے آئی اسپیشلسٹ ہے. تو میرا خیال ہے اگر خان صاحب یہاں پہ آئیں گے تو نہ صرف ان کا آنکھ کا چیک اپ ہوگا بلکہ کمپلیٹ باڈی چیک اپ ہوگا، اور اسی سے ہی پی ٹی آئی اور ان کی جو فیملی ہے وہ مطمئن ہوں گے. بہت بہت شکریہ عرفان صدوزئی صاحب. بس آن دا شو اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کتنی جلدی، کیونکہ 16 فروری ایک ڈیڈ لائن دی گئی ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، وہ علاج کے لیے عمران خان صاحب کو منتقل کرتی ہے، یا ان کس طرح سے ماہرین ڈاکٹرز کا ایکسس ان تک پاسبل بنایا جا سکتا ہے. دیٹس آل فار ٹوڈے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.